बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल सद एहतराम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपको बागी और बुज़दिल बच्चों के बारे में कुछ बात करना चाह रहा हूँ। हमारे मुल्क में अक्सर लोग पूछते हैं कि हमारे बच्चे बुज़दिल क्यों हैं, बागी क्यों हैं, वो स्कूल छोड़ के घर छोड़ के क्यों भागते हैं, हमारे पढ़े लिखे ग्रेजुएट्स मुल्क छोड़कर बाहर क्यों भागते हैं। इसका राज आपको बताने जा रहा हूँ। इस राज को जानने से पहले एक शेर समाअत फरमाइएगा। काम को छोड़कर हम नाम के पीछे है अता, वो शजर बोए नहीं जिसका हम फल मांगते हैं। अगर गिलास में आपने पानी डाला है पानी निकलेगा, दूध तो नहीं निकलेगा। इसी तरह अगर गिलास में आपने शहद डाला है तो वहाँ से शहद ही निकलेगा। इसी तरह से जो बीज आप बोएंगे ज़मीन वही उगाएगी। अगर आप मक्के की काश्त करोगे तो मक्के ही वहाँ से उगेगी, गंदम की तवक्को नहीं रख सकते हो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारी बुज़दिली और अपने घर से, माँ बाप से, दोस्तों से, माशरे से बगावत की जो बुनियादी वजह है वो यही है कि हम अपने बच्चों को नरमी, मोहब्बत और हौसला बढ़ाने वाली चीज़ों की ज़्यादा से ज़्यादा हम उनको शॉर्टकट तरीके से डरा धमका के काबिल बनाने की कोशिश करते हैं। जैसा कि अगर एक कली की पत्तियों को हाथों से पकड़ के ज़ोर ज़बरदस्ती खींच कर फूल बनाएंगे तो फूल तो बन जाएगा, लेकिन हवा के एक झोंके पर वो पत्तियां बिखर जाएंगी, फूल की शख्सियत बर्बाद हो जाएगी। इसी तरह से एक बच्चे के कान खींचकर डंडे के ज़रिए, गाली गलौज के ज़रिए, सख्ती के ज़रिए उसको काबिल बनाने की कोशिश करोगे, उसको डरा धमका कर कुछ नंबर तो दिलवा सकते हो, उसको ऑफिसर बनवा सकते हो, लेकिन वो एक साहिब नज़र, एक दिलेर, एक तवाना शख्सियत का हामिल फ़र्द नहीं बनेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बदकिस्मती से हमारे तरबियती प्रोग्रामों में मनफी रवैये, सख्ती के ज़रिए, डर और खौफ के ज़रिए बच्चे की तरबियत करने के अंदाज़ और वो रवैये हमारे मरकज़ी अहमियत का हामिल बन चुके हैं। यहाँ तक कि हम बच्चों को अल्लाह ताला से भी डराने की कोशिश करते हैं। जब बच्चा होश संभालने लगता है तो ये पहला लफ्ज़ ये निकलता, अल्लाह से डरो, अल्लाह से खौफ खाओ, कहीं वो तुम्हें जहन्नम में न डाले। अगर जब बच्चे के दिल में पहले दिन से ही खौफ डालेंगे तो वो अल्लाह से मोहब्बत कैसे करेगा, अल्लाह का आशिक कैसे बनेगा, खुद शिनास कैसे बनेगा, खुदा शिनास कैसे बनेगा। अल्लाह के और भी बहुत से नाम हैं। खुदा रहमान और रहीम भी है, खुदा सत्तार और उयूब भी है, खुदा शकूर भी है, हबीब भी है, करीम भी है। ये सारे सिफात छोड़कर सिर्फ और सिर्फ कहारियत और जब्बार के होने पे, कहार और जब्बार होने का जिक्र देकर हम खुद ही बच्चों के ऊपर कार डालते हैं, जबकि अल्लाह की तरफ से रहमतें ही रहमतें हैं, सारी तौफीकात उसकी तरफ से है। इसी तरह हम देखते हैं असातिज़ा स्कूलों में साइंस को एक अजदहा बना के पेश करते हैं। हर बच्चा साइंस नहीं पढ़ सकता है, तुम नालायक हो, तुम आर्ट्स में जाओ। क्या आर्ट्स कोई मामूली सब्जेक्ट है? हम क्यों एक सब्जेक्ट को कमज़ोर बना के पेश करते हैं जो बच्चे की समाजी ज़िंदगी को अकली और रूहानी बुलंदी का ज़रिया बने। कुरान है, हदीस है, इस्लामियात है, उर्दू है, अदब है, इंग्लिश है। हम इनको बहुत कमज़ोर और गैर ज़रूरी सब्जेक्ट समझते हैं और ये डिस्क्रिमिनेशन लाते हैं कि साइंस सब्जेक्ट वो पढ़ेगा जो एक मखसूस ज़हन का हामिल होगा। इसमें हमें ये देखना चाहिए कि कौन सा बच्चा साइंस पढ़ने का रवैया रखता है, एप्टीट्यूड है उसका, कौन सा बच्चा है जिसकी दिलचस्पियाँ सोशल साइंसेस की तरफ है। कोई सब्जेक्ट मुश्किल नहीं है, कोई सब्जेक्ट किसी भी बच्चे के लिए नामुमकिन नहीं है। हर चीज़ डुएबल है, हर मजमून अहम है।
اب یہاں پر صرف یہ دیکھنا ہے کہ بچے کی دلچسپی کہاں ہے. تو استاد کا کام، والدین کا کام پہلے بچے کے دل میں خدا سے محبت ڈالنا ہے، کتاب سے محبت ڈالنا ہے. وہ خود بخود ہی کتاب پڑھنا شروع کرے گا. اس وقت نہ گھر میں ماں باپ کتاب پہ ہاتھ لگاتے ہیں، دونوں بیٹھ کر صرف دن رات ڈرامے فلمیں دیکھتے رہیں گے، موبائل سے چھیڑتے رہیں گے یا گپے مارتے رہیں گے، اور خود کتاب اپنے گھر میں بھی نہیں رکھنا چاہتے. بہت سے گھروں میں قرآن پاک کی کتاب تک نہیں ہے، احادیث کی کوئی کتاب نہیں ہے، اور وہ والدین بچوں کو ہمیشہ زور لگاتے ہیں کہ تم پڑھو. جب آپ خود نہیں پڑھتے تو بچے کیسے پڑھیں گے؟ اس وقت استاد کا ہتھیار کتاب ہونا چاہیے، وہ نہیں ہے. آپ دیکھیں کسی بھی اسکول میں جائیں، کہیں بھی معاشرے میں جائیں، کہیں کسی ہوٹل میں جائیں، کسی پارک میں جائیں، کیا وہاں اساتذہ نہیں ہیں؟ کوئی استاد کتاب کے ساتھ نہیں ہے، کوئی استاد پلاننگ کے ساتھ نہیں ہے. بس دن گن کے تنخواہ لے رہا ہے اور اپنی کمزوری کو چھپا بچے کو ڈرا رہا ہے. مولوی صاحب اس کو جہنم کا فتویٰ لگا کر، اللہ سے ڈرا کر اپنا مطلب پورا کر رہا ہے. تو میرے پیارے دوستو، آئیے خدا کے رحمان و رحیم ہونے کا ذکر کریں اور خود بھی بچوں کے اوپر مہربان ہوں. ان کے ساتھ محبت، ان کے ساتھ بیٹھیں، بات چیت کریں، ان کو سنیں، ان کی رائے لے لیں، ان کے سجیشنز لے لیں اور ان کی ترجیحات رویوں کے مطابق اپنا پلان بنائیں. ان کے ساتھ نرمی سے، محبت سے پیش آئے، ان کے مسائل کو سمجھے. تو وہ گھروں سے نہیں بھاگیں گے، وہ اسکولوں سے نہیں بھاگیں گے، وہ معاشرے سے نہیں بھاگیں گے. وہ بیٹھ کر مشکلات کا مقابلہ کر کے اپنے ملک کو، اپنے گھر کو بنائیں گے، اپنے ماں باپ کا سہارا بنیں گے. لیکن ہم سب کے رویے فرعون والے ہوں. ہمارے جابر حکمران IM کے قرضوں سے ڈرائے تو بے روزگار جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں وہ بیچارے کچھ تو سمندر پار پہنچ جاتے ہیں، کچھ سمندروں میں جا کے بیچارے غرق ہو جاتے ہیں. ہمارا کام ڈرانا ہے. آئیں، وہ وقت دور نہیں ہے. ہماری قوم بہت مضبوط ہے، ہمارا نوجوان بہت ذہین ہے. صرف ہم بڑوں کو، ذمہ دار لوگوں کو، مربیوں کو اپنے رویے، اپنے عقیدوں کو بدلنے کی ضرورت ہے. ہمیں بچے کی صلاحیتوں کو، بچے کی ضرورتوں کو، بچے کی محبتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس وقت ہر باپ، ہر ماں، ہر استاد، ہر عالم کا بنیادی فرض یہ ہے کہ وہ بچے کے قریب آئے، بچے سے محبت سے، نرمی سے، شفقت سے پیش آئے، اس کی باتیں سنیں، اس کی مجبوریوں کو سنیں. جو درمیان میں خلا ہے، گیپ ہے، کمیونیکیشن گیپ، اس کو ختم کرے تو وہ بچہ آپ کا ہے. کل وہ ایک خوبصورت معاشرہ بنائے گا. وہ آپس میں مل کر اتحاد اور محبت کے ذریعے سے اپنے ملک کو سیسے پلائی دیوار بنائیں گے. لیکن ہم سب خود غرضی کریں، اپنی کمزوری کو چھپانے کے لیے بچے کو ڈرائیں، کمزور کے اوپر اپنا قہر ڈالیں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں جو عالمی طاقتیں ہیں، وہ کسی نے کہا تھا طاقتور کا پتھر جو ہے نیچے سے اوپر بھی جائے گا، کمزور کو اوپر سے نیچے بھی نہیں آئے گا. جو ظالم حکمران ہیں، ظالم حکومتیں ہیں، وہ کمزور کو تھوڑا سا اس کا ڈیفنس کمزور دیکھتے ہیں تو ان پر ہمر ہو کے ان کے حقوق پر، ان کے زمینوں پر غلبہ پاتے ہیں. کیا یہ ایجوکیشن ہے؟ ایجوکیشن تو انسان کو اچھے اور برے میں تمیز سکھاتی ہے. کمزور کا حق طاقتور سے لا کے اس کو دینے کا گر سکھاتی ہے. لیکن آج ہم وہ تعلیم دے رہے ہیں جو چاپلوسی، بزدلی، بغاوت، چوری، جھوٹ، رشوت اور طاقتور حکمرانوں کی چاپلوسی کرنا اور کمزور کے گردن پہ پاؤں رکھنے کا علم ہم دے رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان تمام برائیوں سے، ان پست رویوں سے نجات دے اور ہم اپنے آنے والی نسلوں کی حوصلہ، کانفیڈنس بڑھاتے ہوئے، ان کی کمیونیکیشن اسکل کو بڑھاتے ہوئے ان کو ایک ذمہ دار اور باوقار پروفیشنلز کی شکل میں معاشرے کو دے دیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.